अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रिहि हुस्निहि व जमालिहि। अल्लाह ताला इस मुल्क, कौम और उम्मत पर अपना ख़ास करम करे और रहम करे। आज हम बात करेंगे कि अल्लाह के हर काम में जो है मसलहत होती है या इसका क्या मतलब है, और इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। मतलब आज का मौजू जो होगा हमारा कि वो होगा कि अल्लाह के काम होते हैं या अल्लाह के अमल हमारी ज़िंदगियों में किस तरह जो है काम कर रहे होते हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे और इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। और फिर अगर इस बात को समझ लिया जाएगा गौर से, फिक्र से, तो फिर हमारी पूरी ज़िंदगी में मौजूदा जितनी भी तकलीफ़, परेशानियाँ या बड़े से बड़ी मुश्किल भी है, अगर इस बात को गौर से समझ लेंगे तो इंशाल्लाह जो है वो आपकी जितनी बड़ी टेंशन होगी, जितनी बड़ी परेशानी होगी, वो इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। अगर इस बात को आपने गौर से समझ लिया और इसको जान लिया, ठीक है। ये बातें सिर्फ मैं इसलिए नहीं कहता कि मतलब मैं कोई यहाँ बैठ के कहानियाँ नहीं सुना रहा आपको। जो बात हकीकत में, असल में जो अपनी शक्ल में होती है, उसको बयान करने की मेरी कोशिश होती है कि मैं उस पे बात करूं, ठीक है। ये हर एक बात के कई मायने, कई मतलब होते हैं, ठीक है। वो इस दुनिया के लिहाज से भी होते हैं और अल्लाह के अहकामात के मुताबिक भी होती हैं, ठीक है। जैसे कि कुरान में भी कुछ आयात जो है या कुछ कुरान का हिस्सा जो है वो आयात मुतशाबिहात कहलाती हैं, ठीक है। और कुछ जो है आयात मुहक्कमात कहलाती हैं, जो अल्लाह के अहकाम है, ठीक है। तो मुतशाबिहात का जो इल्म है, उसमें जो रब ने आपको बता दिया, बस उसकी हद तक ही रहना जो है वो खुद को उस पर राज़ी रखना, ये हमारा काम है, ठीक है। अगर हम उसमें ज़्यादा आगे जाने की कोशिश करेंगे तो फिर समझें कि हमने या गुमराही को या फितने को जो है वो दावत दे दी है, क्योंकि फिर हर किसी का इल्म और अक्ल और सब्र और ऐसी चीज़ें जो अल्लाह के इल्म के लिए ख़ुद को इंसान में होनी, वो सिफ़ात ज़रूरी होती हैं, ठीक है। अगर वो सिफ़ात आप में मौजूद नहीं होंगी तो फिर आप लाज़मी सी बात है कि आप भटक जाएंगे या गुमराह हो जाएंगे, ठीक है। इसलिए आयात मुतशाबिहात पे ज़्यादा आपको तवज्जो नहीं देनी। आपको ज़्यादा काम जो करना है अपनी ज़िंदगी में वो आयात मुतशाबिहात के हवाले से करना है, ठीक है। इसी तरह की बात ये भी है कि जो बात मैं आपसे करने की कोशिश करता हूँ या जो बात मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, मेरी कोशिश ये होती है कि मैं जिसका ताल्लुक़ सीधा हमारी ज़िंदगियों में जो असरअंदाज होने वाले अमल हैं या हमारे अपने जो ज़ाती अमल हैं, वो उन पे बात की जाए, ठीक है। जो हमारी ज़िंदगियों में जितने भी अमल होते हैं डेली रूटीन के या ज़िंदगी के हिस्सा होते हैं, जो उन पे जो असरअंदाज हो रहे होते हैं हमारी ज़िंदगियों पे, उस पे बात की जाए, ठीक है। और वो ठीक किस हालत में अल्लाह के यहाँ या अल्लाह की तरफ से हमारे लिए जो पैगाम या तरबियत हुई है वो किस तरह है, उस हकीकत को जानने की कोशिश की जाए, ठीक है। क्योंकि इल्म जो है वो दो तरह का है। एक अल्लाह का इल्म है, नूर, कुरान का इल्म है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म है, और दूसरा शैतान का इल्म है, ठीक है। तो शैतान का इल्म भी जो है वो इसमें मिक्स कर दिया गया। वो मिक्स उसने इसलिए किया कि हम भटक जाएं या भटकाने की वजह से, ठीक है। तो इसलिए मेरी कोशिश होती है कि मैं बात वो करूं जो जिससे आपको फ़ायदा हो, ठीक है। मेरे बात करने से या मेरे यहाँ पे बैठ के बात करने से, बोलने से आपको सही तौर पे और ठीक जो है वो मेरी बात का फ़ायदा पहुँचे, ठीक है। या मेरे पैगाम या यहाँ मेरे बैठ के बात करने का आपको फ़ायदा पहुँचे, ये अपने व्यूज़ बढ़ाने या मैंने अपनी अर्निंग ज़्यादा करनी है, इसलिए ये बातें मैं नहीं रोज़ बैठ के यहाँ करता, ठीक है। मैं बातें सिर्फ इसलिए करता हूँ कि उसका फ़ायदा आपको पहुँचे। अगर आप सुन लेंगे ये अल्लाह की तौफीक से, जैसे मुझे अल्लाह ने तौफीक दी कि मैं बात कर रहा हूँ, अगर अल्लाह की तौफीक से आपको ये तौफीक मिल गई कि आपने ये सुन लिया, तो फिर इंशाल्लाह आपको भी ये बातें फ़ायदा देंगी, ठीक है।
ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے ان سے فائدہ حاصل کیا ہے۔ تو بات کرتے ہیں اللہ کے جو کام ہوتے ہیں ان میں حکمت ہوتی ہے اور مصلحت چھپی ہوتی ہے، جس کو ہم بنا غور کے یا فکر سے کیے بغیر سمجھ نہیں سکتے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں، ایک لڑکی جوان تھی، یہ ایک مثال دے کے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ کس طرح اللہ کے ہر کام میں مصلحت اور حکمت ہوتی ہے، جس پہ ہم بعض ٹائم شکوے اور ناراضگی کے انبار لگا دیتے ہیں اللہ سے، ٹھیک ہے۔ تو لڑکی ایک جوان ہے اور وہ بیوہ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، جبکہ اس کے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں۔ یہ اکثر ہم دیکھتے ہیں اپنی زندگی میں، کسی جوان بہن کا شوہر کسی حادثے میں فوت ہو جائے یا اور کسی عارضہ کی وجہ سے، کسی بیماری کی وجہ سے فوت ہو جاتا ہے، تو ہم یہ سننے کو ہمیں یہ باتیں ملتی بھی ہیں اور ہم ان کا عملی طور پہ مظاہرہ بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس کے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں اور یہ جو ہے اس کا خامن جو ہے وہ اس دنیا سے چلا گیا، ہم افسوس کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس میں کیا حکمت ہو سکتی ہے کہ ایک جوان ہماری عقل یا علم کے لحاظ سے اس میں ہم جو سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس میں کیا حکمت ہے کہ ایک جوان لڑکی کی ابھی شادی ہوئی ہے اور 2-3 سال گزرے یا 4 سال گزرے، اس کے بچے ہوئے 1-2، تو وہ اس کا خاوند جو ہے دنیا سے کوچ کر گیا یا کسی حادثے میں فوت ہو گیا یا کسی اور وجہ سے فوت ہو گیا۔ بات سمجھنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ اسے کاز یا وجہ سمجھی جائے اور ایک ایفیکٹ کے حوالے سے سمجھا جائے، ٹھیک ہے، یا اس کے اثرات کے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے سمجھا جائے۔ اب بات یہ ہے کہ بیوہ ہونا جو ہے وہ عمل ہے، ٹھیک ہے، اور جو نتیجہ ہے وہ تکلیف ہے، ٹھیک ہے۔ عمل ہمارا جو ہے وہ بیوہ، اس عورت کا یا بہن کا عمل جو ہے وہ بیوہ ہوگی، ٹھیک ہے، اور نتیجہ جو ہے وہ تکلیف ہے، ٹھیک ہے، تکلیف ہوگی۔ تکلیف آپ نے برداشت کی اگر بچے کے لیے یا آپ کے جو بچے آپ کے آسرے آ گئے ہیں اور پھر چلنے لگے اسی طرح آپ کی زندگی، تو یہ سفر کٹ جائے گا، یہ ٹائم پیریڈ گزر جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگر ہم اللہ کے حوالے سے بات میں کروں تو اللہ کو ماننے کے بعد یہ سوال بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ دیکھا تو یہ ہے کہ اللہ کے حکم ماننے میں تو کوئی کمی نہیں، ٹھیک ہے، یا کمی نہ ہوتی ہے۔ بے شمار جو تکلیفیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو خاصی محنت والی عبادت سے جو ہے وہ آزاد کر دیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو اتنی محنت یا اتنی مشقت جو عبادت میں کرنی ہوتی ہے ہر عام انسان کو وہ نہیں کرنی پڑتی، ٹھیک ہے۔ ایک تو تکلیف یا غم دینے کا سبب یا اسباب یہ ہے، ٹھیک ہے، جو ہمیں سمجھ آتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ تکلیف عبادت کا بدلہ بن جایا کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس تکلیف آنے والی پر جو ہم پہ آئی ہے یا جو غم ہمیں حاصل ہوا ہے، خاموش رہنا آپ کو، ہمیں یا مجھے عبادت کا نتیجہ دے گی یا اس عورت کو عبادت کا نتیجہ دے گی، ٹھیک ہے۔ فرض کریں شہید ہونا، اب شہید سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ اس نے نمازیں کتنی پڑھی ہیں، جو اللہ کی راہ میں مر گیا ہے وہ شہید ہے، ٹھیک ہے، یا اس نے نمازیں کتنی پڑھی، قرآن کتنا پڑھا، کتنا سیکھا، جو اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا پھر وہ شہید ہے، بنا حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ شہید ہونے کی جو ہے جو اس کو درجہ دیا گیا یا جو فضائل اس کے ہیں، یہ اس کے لیے انعام ہے اللہ کے راہ میں خود کو قربان کرنے کے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بیوہ کا بھی وہی اثر ہوگا کہ اس پہ جو تکلیف یا غم آئے ہیں اس کا بدلہ اسے عبادت کے طور پہ مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب سنیں تکلیف آزمائش پر صبر کرنے والوں کے لیے رب تعالیٰ کیا فرماتا ہے قرآن میں، ٹھیک ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نا، یہ رب قرآن میں فرما رہے ہیں کہ یعنی میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ رب ہمارے ساتھ ہے جو صبر کر گئے، اتنی
تکالیف کے بغیر آنے کے باوجود صبر کر گئے. دوسری ویڈیو میں بات کرتا ہوں.